इज्जत की तरफ से एक बद्दुआ दी गई है। उन लोगों को बद्दुआ दी गई, खास तौर पे ये बद्दुआ यहूद के लिए थी कि जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान में गुस्ताखी की कि अल्लाह के हाथ बंधे हुए हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी शान को बयान किया कि अल्लाह के दोनों हाथ खुले हैं। अल्लाह जिसको चाहेगा हदायत देगा, जिसको चाहेगा नहीं देगा। वो हर चीज का मालिक है। जो चाहेगा वो करेगा और जिसको चाहेगा उसके लिए करेगा। वो लोग आग भड़काया करते थे, फितना की, फिसाद की, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन आयात में बताया कि जितनी जितनी वो फितना और फसाद की आग को भड़काते हैं, अल्लाह ताला उनकी आग को बुझा देते हैं। ये फिसाद करने वाले हैं जिनसे अल्लाह ताला मोहब्बत नहीं करता। सूरह अल माइदा आयत नंबर 65 को देखेंगे, क्या फरमाया है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलऊ, और अगर, अन्ना, वाक़ियतन, अहलल किताबी, अहले किताब, आमनू, वो ईमान लाते, वत्तक़ऊ, और वो डरते, लकफ़रना, हम जरूर दूर कर देते, अनहुम, उनसे, सय्यिआतिहिम, उनकी बुराइयां, वला अदखलन्नाहुम, और हम जरूर दाखिल करते उनको, जन्नातिन नाईमी, जन्नतों में जो कि नेमतों वाली हैं। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पर बताया कि उन्होंने क्या खोया। अगर वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के ऊपर ईमान रखते, अल्लाह से डरते, तो अल्लाह ताला उनकी बुराइयां भी दूर कर देता, और अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको अबदी जन्नतों में भी मुसलमानों के साथ, ईमान वालों के साथ दाखिल करता। वाव हरफ आतफ है, लऊ शर्तिया इम्तनाइया है, जुमला आगे शर्त जवाब शर्त बनेगा। ये लऊ जो होता है ना, ये गैर जाजमा होता है, यानी अमल तो नहीं करता, मगर ये भी शर्त और जवाब शर्त बनकर आता है जुमले में। ठीक है। इम्तनाइया ये होता है कि एक एक तरीके से ये एक शर्त होती है जिसमें जैसे शर्त और जवाबी शर्त होता है ना, इसी तरह इसमें एक इम्तना होती है, एक ख्वाहिश भी होती है कि अगर ऐसा होता तो ऐसा होता। ठीक है। तो अन्ना हरफ नाजबा है, मुशब्बा बिल फेल के है, अहलल किताबी मुरक्कब इजाफी की शक्ल में इसका इस्मु अन्ना बन जाएगा। आमनू फेल माजी है, और वाहिद जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है, हम की ज़मीर इसका फाइल आ गया है वाव अतफ के जरिए। इत्ताक़ऊ, वाव काफ या रूट वर्ड के साथ मजीद फी बाप से ये आया है। ये दोनों मजीद फी बाप के हैं, और वाव काफ या से ये भी जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है, हम की ज़मीर इसका भी फाइल है। ये दोनों जुमले फेल बफाइल मुकम्मल बने हैं। और अगर अब ये दोनों जुमले मुकम्मल होकर ना खबरू अन्ना बन गया, खबरू अन्ना वन या खबरू अन्ना टू। तो अन्ना अपने इसम और अपनी खबरों के साथ मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया इम्तनाइया, ये शर्त है ना, तो इम्तनाइया जुमला बन जाएगा। लकफरना, लाम लामे ताकीद या जवाबे लऊ। ठीक है। इसको हम जैसे जवाबी शर्त होता है ना, किसी भी जो शर्त वाले हरूफ होते हैं उनका जवाबी शर्त शुरू होता है, तो ये भी हम इसको यहाँ पर जवाबे लऊ कहेंगे। लाम लामे ताकीद भी बनकर आ रहा है, जरूर कर देते, और जवाबे लऊ भी है। कफरना फेल माजी जमा मुतकल्लिम का सीगा, नहनु की जमीर इसके अंदर फाइल है, काफारा इसका रूट वर्ड है, हम जरूर दूर कर देते, बाबनून, अनहुम उनसे, मुतालिक बन जाएगा कफरना फेल के, सय्यिआतिहिम उनकी बुराइयां। मुरक्कब इजाफी का ये पैटर्न कफरना फेल का मफूल बिही बन जाएगा। वाव अतफ है, ये एक जुमला मुकम्मल हो गया, यानी ये जवाब लऊ पहला है, पहली है जवाब। जुमला फेलिया की शक्ल में, जो कि फेल फाइल और मफूल और मुतालिक से मिलकर बन रहा है। वाव यहाँ से दूसरा जुमला शुरू होगा जो जवाब लऊ ही होगा। लअदखलनाहुम, लाम लामे ताकीद या जवाब लऊ, अदखलना फेल फेल मुजारे जमा मुतकल्लिम, हम की जमीर इसका फाइल हो गया, सॉरी फेल माजी जमा मुतकल्लिम है, मजीद फी बाप का है ना। अदखलना, नहनु की जमीर इसका फाइल आ गया, हम इसका मफूल बिही आ गया, पहला मफूल। जन्नातिन नाईमी, जन्नतें कैसी, जो कि नेमतों वाली हैं। मुरक्कबे तो इजाफी का ये पैटर्न आ गया। असल में ये देखिए, जन्नाती,
یہ چونکہ جمع مونس سالم ہے نا، لہٰذا یہ دو ہی شکلیں اختیار کرتا ہے، جناتو، جناتی، جناتی، تو یہ محل منصوب ہے، اور منصوب ہونے کی وجہ سے مفعول بھی بن جائے گا ادخلنا فعل کے لیے۔ جنت کہتے ہیں باغات کو، نعمتوں کے باغات، یعنی جنت ایسے مقام کو کہیں گے جو مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کا ٹھکانہ ہوگا، جہاں پر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بے شمار اور بے مثال نعمتوں سے نوازیں گے۔ اور اللہم اجعلنا منہم، اللہ رب العزت ہم سب کو دائمی ابدی جنتوں میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں میں شامل نہ کرے جو اللہ تعالیٰ کے منکر ہوں۔ تو یہاں پہ دیکھیے کہ یہ پہلا جواب شرط بنا تھا، اب یہ جملہ فعلیہ، فعل فاعل مفعولات کے ساتھ مل کر دوسرا جملہ فعلیہ بن گیا جو کہ جواب لو ہے۔ تو دونوں جواب لو جو ہیں وہ مل کر جملہ شرط، اور جواب شرط مل کر جملہ فعلیہ خبریہ، جملہ فعلیہ امتناعیہ بن گیا، ٹھیک ہے۔ یہ امتناعیہ جملہ بن گیا، یعنی کہ شرط اور جواب شرط والی کیفیت جس کو ہم انشائیہ جملہ کہتے ہیں نا، یہ اسی طرح کا امتناعیہ جملہ ہے۔ یہ جملے کا نام ہے صرف چونکہ اس کے اندر وہ چیز ڈسکس ہوئی ہے نا جو کہ بتائی گئی ہے، اس وجہ سے۔ تو یہاں پہ یہ کنیکٹ کر رہا ہے اسی چیز سے کہ جو پہلے بھی ذکر ہوئی ہے کہ اہل کتاب والے جو لوگ ہیں نا، وہ چونکہ اللہ کے منکر رہے اور اللہ کی شان میں گستاخیاں بھی کرتے رہے، تو یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ اگر یہ لوگ ایمان لے آتے، کس کے اوپر ایمان لاتے؟ قرآن کے اوپر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر، اور حقیقی معنی میں جو ان لوگوں پہ ایمان لایا، کتاب پہ ایمان لایا، اس کا ایمان اللہ کے اوپر ہوتا ہے، اور اللہ کے اوپر ایمان لاتا اور وہ ڈرتا بھی اللہ تعالیٰ سے، ایسی بات بھی نہ کرتا، ایسا کوئی عمل نہ کرتا جو کہ اللہ رب العزت کی شان کے منافی ہے، اللہ رب العزت کی شان میں گستاخی ہے۔ تو اگر وہ خوف رکھتے، وہ ڈر رکھتے، انہوں نے روش کون سی اختیار کی؟ حسد اور انات کی روش انہوں نے اختیار کر لی، لیکن اگر رستہ ان کا ایمان اور تقوی والا ہوتا تو اللہ تعالیٰ ان کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا۔ یہاں پہ ہمارے سامنے پھر آدم کا رویہ آ رہا ہے، ابن آدم کو یہ فالو کرنے کے لیے سوچنا چاہیے، ان آیات کو دیکھنا چاہیے کہ اللہ رب العزت کیا فرما رہے ہیں۔ اگر رویہ آدم کا اختیار کیا جاتا، یعنی اللہ کے اوپر ایمان رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے ڈر جایا کیا جاتا، وہ اللہ تعالیٰ سے ڈر جاتے، کیا کرتے پھر اللہ ان کی گناہوں کو، ان کی تمام برائیوں کو معاف کر دیتے اور پھر ان کو جنتوں میں داخل کرتے۔ یہاں ہر ایک انسان کے لیے جو ہے نا، یہ آیت ہر ایک انسان کے لیے ہے۔ ہم انسان ہیں نا، غلطیاں کرتے ہیں، خطاؤں کے پتلے ہیں، صبح سے شام تک اللہ کی نافرمانیوں میں اپنا دن گزارتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کا خوف رکھنا، اللہ تعالیٰ کا ڈر رکھنا، اللہ کا تقوی رکھنا، اور پھر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لینا کردہ نہ کردہ گناہوں کی، جانے انجانے گناہوں کی۔ تو اللہ رب العزت کی شان کریمی سے امید رکھیں کہ اللہ رب العزت ہمارے گناہوں کو معاف بھی کر دیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جنتوں میں داخل بھی کر دیں گے۔ یہ قادر مختار جو ہوتے ہیں نا، یہ پھر ان کی شان یہاں پہ بتائی گئی ہے اللہ رب العزت کی، کہ اللہ